बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम इस्लाम से कब्ल अरब की कदीम तारीख, बहसत इब्राहिमी, तामीर काबा, आले इस्माइल और ख़ानदान कुरैश की बुनियाद और उसके निज़ाम के बारे में आज की इस वीडियो में ज़िक्र करेंगे। नाजरीन, अरब लासानी तकसीम के एतबार से सामी है। मौरख़ीन ने इन्हें 3 तबक़ात पर तकसीम किया है: अरब बायदा, अरब आरबा और अरब मुस्तारबा। अरब बायदा वो कदीम तबका है जो तारीखी दौर से हज़ारों साल पहले मिट चुका था। आदो समूद की कौमें इस तबका से थीं। अशारे अरब और बाज़ अल्हामी सहाफ़ियों के अलावा किसी तारीख से इनके हालात का पता नहीं चलता। अरब आरबा की जो कहातानी कहलाते हैं तारीख मौजूद है। ये लोग यमन के आसपास आबाद थे। यही लोग अरब के असल बाशिंदे हैं और अरब की कदीम तारीख इन्हीं से वाबस्ता है। अरब में इनकी बड़ी बड़ी और तरक्की याफ्ता हुकूमतें थीं। इनकी अजीमुल निशान महलात के खंडरात अब तक अरब में पाए जाते हैं, जो इनकी दुनियावी जाहो जलाल के शाहिद हैं। तीसरा तबका अरब मुस्तारबा का है। यह हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से जाहिर हुआ। ज़हूर इस्लाम के वक्त यही 2 तबके अरब में थे और इस्लाम की इब्तदाई तारीख इन्हीं से वाबस्ता है। अरब की दीनी तारीख का आगाज हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से होता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले सारे आलम में गुमराही और जलालत छाई हुई थी। रूए ज़मीन पर एक कौम भी खालिस अल्लाह वाहिद की परस्तिश करने वाली ना थी। इंसानों की माबूदी का दावा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वतन बाबल में नमरूद अपना मुजस्मा पुजवाता था और कुव्वत के जोर पर अपनी माबूदी मनवाता था। इस खतरनाक दौर में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नूर हदायत देकर भेजा, मगर इस आम तारीकी में कोई निगाह इस नूर को पहचान न सकी और हर तरफ से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुखालफत हुई। नमरूद ने आपको आग में डलवा दिया, इसलिए आप अपना वतन छोड़कर मिस्र चले गए। रकीउन फरमा रवाए मिस्र नामूस पर हमला करना चाहा, लेकिन फिर इसकी निगाहों से बातिल का हिजाब उठ गया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को निहायत इज्जत और एहतराम के साथ ठहराया और रुखसत करते वक्त अपनी लड़की हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आपके साथ ब्याह दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी सारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थी। इनके बतन से हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए और हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शिकम से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। हज़रत सारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पहली बीवी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का सबसे पहला और मुकद्दम फ़र्ज़ गुमराह दुनिया को तौहीद से आशना करना था, लेकिन इराक़ व मिस्र के तमद्दन दुनिया में घूम कर देख चुके थे कि यहाँ कोई अल्लाह का पैगाम सुनने वाला ना था। इसलिए तौहीद की इशाअत व तबलीग के लिए रेगिस्तान अरब का सादा सफ़ा, जो अपनी असली फितरत पर और तमद्दन की नकी शराइयों से पाक था, इंतखाब किया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्का में अल्लाह वाहिद की परस्तिश के लिए एक बेछत का एक छोटा सा घर बनाया और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को इसका मतवल्ली बनाकर इस घर में आबादी और मरकज़ियत और नस्ल हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बरोमंदी के लिए अल्लाह से दुआ की। रूए ज़मीन पर यह पहला घर था जो खालिस अल्लाह वाहिद की इबादत के लिए बनाया गया। काबा की तमीर से पहले इस मुकाम यानी मक्का पर कोई आबादी ना थी, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआए मुस्तजाब के असर और काबा की कशिश से लोग रफ्ता रफ्ता यहाँ आकर आबाद होने लगे और सबसे पहले जरहम का कबीला हवाली मक्का में आकर आबाद हुआ। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इस कबीले के सरदार मजामस जरहमी की लड़की से शादी की। इससे 12 औलादें हुई। इनमें से नाबत और केदार की नस्ल से बड़ा दुनियावी जाहो जलाल हासिल किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी ही में काबा को अरब की मरकज़ियत हासिल हो गई और यह सिलसिला चल निकला था। चुनांचे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद काबा की तालियत का मुनसब इनके लड़के नाबत के हिस्से में आया और 2 ही पुश्तों के बाद आले इस्माइल में इतनी कसरत हो गई कि हसूल माशियत के लिए इन्हें मक्का से बाहर निकलना पड़ा। इनके निकलने के बाद बनी जरहम ने काबा की बादशाही पर कब्जा कर लिया। आले इस्माइल अलैहिस्सलाम ने नथियाली रिश्ते की वजह से इनसे कोई मुज़ाहमत नहीं की
اور وہ مدتوں کعبہ کے سردار رہے۔ کعبہ کی سرداری سارے عرب کی بادشاہی کے مترادف تھی۔ آل جرہم ان کے متحمل نہ ہو سکے۔ انہوں نے سرداری کے گھمنڈ میں بڑی بدعنوانیاں شروع کر دی، اور جب ان کی بدعنوانی حد سے سوا ہو گئی تو آل اسماعیل علیہ السلام نے انہیں مکہ سے نکال کر پھر کعبہ کی سرداری واپس لے لی، اور یہ منصب نسل بعد نسل منتقل ہوتا ہوا عدنان تک پہنچا۔ یہ بڑا تاریخی شخص ہے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور اکثر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کا سلسلہ نسب اس پر منتہا ہوتا ہے۔ اس کے زمانہ میں عرب پر بخت نصر کا حملہ ہوا، جس سے عربوں کو سخت نقصان پہنچا۔ اس حملہ سے سنبھلنے کے بعد عدنان کی اولاد بہت پھلی پھولی۔ ربیہ مزر اور قزایا کے نامور قبائل اس کی نسل سے تھے، جنہوں نے عرب کی پرانی تاریخ میں بڑی عظمت و شان حاصل کی۔ حجاز، نجد، عراق اور شام وغیرہ عرب کے تمام حصوں میں ان کی حکومتیں پھیلی ہوئی تھیں۔ ان کا خاص پیشہ تجارت تھا۔ آگے چل کر عدنان کی نسل سے خاندان قریش کے مؤثر اعلیٰ فخر کا، جس سے اس خاندان کی بنیاد پڑی، ظہور ہوا۔ اس کا لقب قریش تھا، اس نسبت سے اس کی نسل قریشی کہلاتی ہے۔ قریش کے کل خانوادے اس کی نسل سے تھے۔ اس کی 5ویں پشت میں قریش کا تاریخی شخص قصی پیدا ہوا۔ قریش کی اجتماعی اور سیاسی زندگی کا آغاز اس نامور شخص سے ہوتا ہے۔ قصی کا باپ اس کے بچپن میں مر گیا تھا۔ ماں نے قبیلہ بنی ازرا میں دوسری شادی کر لی تھی، اس لیے قصی کا بچپن بنی ازرا میں گزرا۔ جوان ہوا تو اصلی خاندان اور اس کی عظمت کا پتہ چلا۔ غیور طبیعت نے اجنبیوں میں رہنا گوارا نہ کیا، اس لیے وہ بنی ازرا کو چھوڑ کر حجاز جا پہنچا۔ ناصیہ اقبال پر آثار بلندی دیکھ کر دھدیال والوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ اس زمانہ میں قریش کی حالت نہایت خراب ہو رہی تھی۔ اس کا کوئی نظام نہ تھا۔ وہ حجاز کے مختلف گوشوں میں منتشر تھے۔ حرم کی سرداری پر بنی خزاعہ قابض ہو گئے تھے، اور قصا کے وردود مکہ کے وقت حرم کی سرداری خلیل خزاعی کے ہاتھوں میں تھی۔ قصا بچپن سے نہایت حوصلہ مند، عاقل، فرزندانہ اور امانت پسند تھا۔ اسے یہ منصب جلیل غیروں کے ہاتھوں میں گوارا نہ ہوا، چنانچہ اس نے پہلے بنی کنانہ کی مدد سے بنی خزاعہ کو حرم سے نکالا۔ اس کے بعد قریش کو، جو مختلف مقامات پر منتشر تھے، سمیٹ کر مکہ لایا اور ان کی تنظیم کر کے ایک چھوٹی سی ریاست قائم کی۔ اس دن سے قریش کو حجاز میں سیاسی اہمیت حاصل ہوئی اور ان کا تاریخی دور شروع ہوا۔ قصا نے یہ چھوٹی سی ریاست جمہوری اصول پر قائم کی۔ اس کے کئی شعبے تھے جو مختلف قبائل میں تقسیم تھے۔ بڑے شعبے 3 تھے: فوجی، عدالتی اور مذہبی۔ خانہ کعبہ سارے عرب کا مرکز تھا۔ حج کے موقع پر ہزاروں آدمی جمع ہوتے تھے۔ قصا سے پہلے ان کی آرام و آسائش کا کوئی معقول انتظام نہ تھا۔ سب سے پہلے قصا نے اس طرف توجہ کی اور قریش سے کہا کہ حجاج صد حقوس کی مسافت طے کر کے حرم کی زیارت کے لیے آتے ہیں اور ان کی میزبانی ہمارا فرض ہے۔ اس تحریک پر قریش نے اس کام کے لیے سالانہ ایک رقم مقرر کر دی، جس سے منع میں حجاج کو کھانا کھلایا جاتا۔ مکہ ایک خشک اور بے آب و گیا مقام ہے۔ قصا نے چرمی حوض بنوا کر پانی کا معقول انتظام کیا۔ قصا کی 6 اولادیں تھیں۔ مرتے وقت قصا نے حرم کی تمام مناصب ابدار کو دیے اور قریش کی سیادت عبد مناف نے حاصل کر لی۔ عبد مناف کے 6 لڑکے تھے۔ ان میں ہاشم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا سب سے زیادہ بااثر تھے۔ بنی ابدار کی نااہلی کی وجہ سے انہوں نے سقایا اور رفادہ کے عہدے سے ابدار سے لے لیے۔ اس طرح پورے عرب کی سرداری عبد مناف نے حاصل کر لی۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے عرب قبل از اسلام کے بارے میں ذکر کیا، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم دعوت توحید، بنو ہاشم کی خدمات اور کارنامے اور عبد المطلب سے لے کر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ کے بارے میں ذکر کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اللہ حافظ۔